बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पीटीवी क्वेटा सेंटर से करंट अफेयर्स स्पेशल के साथ मैं हूं शाहिद रैन। नाजरीन, आज बलूचिस्तान सूबाई असम्बली में साल 2021 और 22 के लिए बलूचिस्तान हुकूमत का जो बजट है वो पेश कर दिया गया। इस बजट के आदाद शुमार क्या हैं, इस बजट के अंदर जो चीजें हैं सूबे की आवाम के लिए वो क्या हैं, उन पर आज हम बात करेंगे। सबसे पहले आदाद शुमार की अगर बात करते हैं तो बलूचिस्तान की मौजूदा हुकूमत ने 584 अरब रुपए का बजट आज पेश किया है। सूबे की आमदन तकरीबन 499 अरब के लगभग है। इसके अलावा 84 अरब रुपए का खसारा जाहिर किया गया है। गैर तरक्याती बजट तकरीबन 346 अरब रुपए का है और तरक्याती बजट 100 तकरीबन 90 अरब के करीब लगभग है। इसके अलावा जो है वफाकी मंसूबों की मद में 48 अरब रुपए लगेंगे बलूचिस्तान में जो खर्च होंगे। इसके अलावा सूबाई तरक्याती प्रोग्राम इसके अलावा है। और सबसे अच्छी चीज जो मुझे लगी 1525 जो ऑन गोइंग स्कीम है उसके लिए 112 अरब रुपए रखे गए हैं और नई तरक्याती स्कीमात जो कि तकरीबन 2286 के करीब हैं इनके लिए 76.65 अरब रुपए रखे गए हैं। आज इस बजट में रोजगार के हवाले से हुकूमत ने यह बताया कि तकरीबन 5000 नई पोस्टें तख्लीक की जा रही हैं। हेल्थ कार्ड की स्कीम मुतारिफ करवाई जा रही है जो कि 5 अरब से जायद की है और इससे 18 लाख खानदान मुस्तफीद होंगे। चिल्ड्रन हॉस्पिटल क्वेटा की तौसीह की जा रही है, हेल्थ के लिए एक अच्छी खबर है। और उसके अलावा जो ओपीडी स्लिप्स थी, हेल्थ जो हॉस्पिटल्स में ओपीडी स्लिप्स ली जाती थी वो खत्म कर रही है गवर्नमेंट। पानी के सेक्टर पर बहुत काम हो रहा है। 49 डैम्स हैं जिनके लिए तकरीबन 6.45 अरब रुपए रखे गए हैं। मुतबादिल तवानाई के जो मंसूबे हैं उनके लिए टैक्स छूट पर भी गौर की जा रही है। सेक्टर वाइज भी हम इस पर बात करेंगे, लेकिन जिन मेहमानों को हमने मदऊ किया है आज बजट की गुफ्तगू के लिए उनका सबसे पहले आपको तारुफ करवाता हूँ। बलूचिस्तान सूबाई वजीर हैं ज़राअत के और इत्तेहादी हैं, अवामी नेशनल पार्टी से ताल्लुक है, इंजीनियर जमरत खान। जमरत लाल आपको खुशामदीद कहता हूँ। इसके अलावा हमारी बलूचिस्तान के क्वेटा चैम्बर ऑफ कॉमर्स और बलूचिस्तान के ताजिर रहनुमा बदरुद्दीन काकड़। बदर आपको खुशामदीद कहता हूँ। तीसरे मेरे मेहमान रशीद बलोच जो कि सीनियर सहाफ़ी हैं क्वेटा से और सियासी तौर पर लिखते भी हैं, तजिया भी करते हैं, वो भी हमारे साथ हैं। रशीद आपको खुशामदीद कहता हूँ। सबसे पहले इब्तिदा करना चाहूंगा जमरत साहब आपसे, आज का बजट हुकूमत तो हमेशा कहती है बहुत अच्छा होता है, लेकिन क्या चीजें आपने सामने रख के आज का बजट आपकी हुकूमत ने पेश किया? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पहले तो मैं आप लोगों का शुक्रिया पीटीवी का आपका मशकूर हूँ कि बजट के हवाले से आपने हमें मदऊ किया। मैं एक चीज बता दूं, बजट जो होती है दो किस्म की, एक नॉन डेवलपमेंट बजट और एक डेवलपमेंट। नॉन डेवलपमेंट में जो पेंशन और जो मुलाजिमीन की तनख्वाह मुख्तलिफ चीजें आती हैं इस तरह के, और डेवलपमेंट होती है जो गवर्नमेंट की तरफ से पब्लिक पे इन्वेस्टमेंट होती है। बिल्कुल है, सही। उन पे खर्च करते हैं और उनको जो रोजगार देते हैं मुख्तलिफ सेक्टर्स में, जिस तरह हेल्थ एजुकेशन में जो अहम सेक्टर्स हैं। उसके बाद मैं समझता हूँ एग्रीकल्चर आता है, लाइफ स्टॉक आती है और मुख्तलिफ जिस तरह हमारे कम्युनिकेशन जो है मुख्तलिफ उस सेक्टर में जो है और ये डेवलपमेंट हम करते हैं। लेकिन हमारा जो सूबा है, सूबा हमारा बहुत बड़ा है, आबादी के लिहाज से कम है और रकबे के लिहाज से आधा पाकिस्तान है। हमें जो डेवलपमेंट बजट पहली दफा हमें इतना बजट जिस तरह 184 बिलियन जो हमें मिला है, जिसमें 84 जो बिलियन है वो खसारे का बजट हमने पेश किया। लेकिन हम उसको मैनेज करते हैं, मुख्तलिफ जो हमारे नॉन डेवलपमेंट में हमें बचत आती है या फेडरल से जो हमारे रिसोर्सेज होती है हमसे उनसे पूरे करते हैं या रेवेन्यू से उनको पूरा करते हैं। लेकिन इस दफा बहुत, मैं खुद समझता हूँ मेरी तीसरी दफा है जो मैं थर्ड टाइम गवर्नमेंट में आ रहा हूँ और बजट पेश किया। पिछले साल भी बहुत अच्छा बजट हुआ, तो उससे पहले ये बजट का ये हमारा तीसरा बजट है और बलूचिस्तान की तारीख में ये बहुत बड़ा बजट पहली दफा पेश हुआ है। सही। और इस बजट में आप देख लें कि 10 बिलियन से तकरीबन जो डेवलपमेंट मद में हमने तालीम में रखे, 5400 नौकरियां रखी हैं, सेहत में इतना ही 11 अरब रखे। मेरे एग्रीकल्चर जो से मेरा ताल्लुक है कोई 9.5 अरब रुपए डेवलपमेंट में रखे। नॉन डेवलपमेंट 11 अरब, किसी में 44 अरब, किसी में कितना, क्योंकि वो तो आपको पता है तनख्वाहों पेंशन में ज्यादातर जाते हैं इरिगेशन में। और इस तरह हमारे जो आप समझते हो पीएचई जो हमारे साफ पानी हम देते हैं, अमन अमान के हवाले से हमने पैसे रखे। लेकिन ये लोगों को कुछ चीजें होती है किस तरह हम तनख्वाह हमने मुलाजमीन की बढ़ाई। सर यहाँ पे सिर्फ एक चीज आपको रोकना चाहूंगा, तीसरा बजट है आपकी कोलिशन गवर्नमेंट का। आप खुद माजी में भी सूबाई काबीना का भी हिस्सा रहे हैं, अपोजिशन का भी हिस्सा रहे हैं, आपने दोनों चीजें देखी हैं। मौजूदा सूबाई हुकूमत का यह दावा है कि उसने माजी की हुकूमतों और से मुख्तलिफ तौर पर जो वर्किंग पेपर्स हैं, जो तरीक़ाकार हैं, तीसरा बजट आपने पेश किया। 5 साल बाद आपके पास फ्लैगशिप प्रोजेक्ट्स कौन से होंगे?
دیکھو ایک میں آپ کو اگر ایگریکلچر میں بتا دوں، پہلے تو میں یہ آپ کو کہہ دوں کہ اس بجٹ پہ بہت محنت کی گئی، خاص کر میں وزیر اعلیٰ جام کمال صاحب کو اس کا کریڈٹ سب سے پہلے چیف منسٹر کو جاتا ہے، پھر اس کے بعد جو ہے ہمارے اتحادی جماعتیں جس میں عوامی نیشنل پارٹی ہے، تحریک انصاف کے دوست ہیں، بی این پی عوامی کے ہیں، ایچ ڈی پی کے ہیں، اے ڈبلیو پی کے ہیں، اور اس کے ساتھ جو ہمارے پی این ڈی کا جو یہاں پہ سی ایس ہیں یا ان کا اسٹاف، ہمارے جو ظہور بلیری جو ہمارا فائنانس منسٹر تھا، یا ان کا اسٹاف جو سیکرٹری پسند خان، انہوں نے بہت محنت کی۔ حقیقت میں آپ کو کہہ دوں کہ اس طرح جو ہمارا ورکنگ طریقہ کار تھا، ہم پورے پروسیس کے تحت جو کنسپٹ سے خود مختلف نظر آ رہے ہیں، بہت ہی میں اس طرح دیکھو میرے کچھ پروجیکٹس نہیں آئے ہوں گے، ہو سکتے ہو، لیکن میں نے اس سسٹم کو جو اس دفعہ دیکھا، جو خاص کر جو اس کا جو انچارج جو چیف منسٹر تھا، اس نے جس خوبصورت طریقے سے اس کو مینیج کیا اور جس خوبصورت طریقے سے اس بجٹ کو جو ہے بالکل پائے۔ پہلے میں آپ کو بتا دوں ایک رات میں یہ بجٹ ہے، یہ آخری ہمارا سارے کوئی رات کو بیٹھے ہوتے ہیں۔ میں پچھلے گورنمنٹ میں میں بھی 5 سال گورنمنٹ میں رہا ہوں، آپ لوگ سارے پینڈی میں بیٹھے ہوتے تھے، جو پرچی بھیج دو اور بک چاپ، لیکن اس دفعہ جو میں آپ کہہ رہا ہوں ہفتے سے پہلے یہ تیار ہو گیا، آپ کہہ رہے ہیں سمت کا تعین صحیح تھا۔ دیکھو میں آپ کو ایک چیز بتاؤں، ہمارے ایگریکلچر دیکھو آپ نوکریاں دو گے، روزگار ملے گا، ایک آدمی کو ایک خاندان کی جو ہے وہ بالکل فائدہ ہوگا، لیکن ہمارا بلوچستان کا جو دارومدار ہے وہ زیادہ تر 70% ایگریکلچر، لائف اسٹاک اور کوسٹل ایریا میں فشریز۔ بالکل ایسا ہی ایگریکلچر میں ابھی نیشنل پروگرام کے تحت ہمارے پاس پانی کی کمی ہے، ایک پروگرام شروع ہے جس میں تالاب، نالی، پائپ اور یہ جو ہے متعارف کروایا گیا، اس کو ہم پانی کی بچت کرتے ہیں۔ دوسرے ہمارے پاس منی اینڈ اسمال ڈیمز ہے، اس دفعہ نئے پروجیکٹ دیکھو ہم نے گرین ٹریکٹر پروگرام شروع کیا، دیکھو ہم نے زمینداروں کو دیا، ڈوزرز ہمارے آ رہے ہیں۔ اچھا سب سے بڑی بات یہ کہ ہم نے زیتون کے جو سب سے بہترین آمدن دیتا ہے، بہترین پھل دیتا ہے اور کم پانی پہ مہینے میں ایک دفعہ پانی دے رہے ہیں، اور اس کو ہم نے اتنا پروموٹ کیا کہ فیڈرل گورنمنٹ اور اس دفعہ ہماری حکومت خود ہم نے ببلر سسٹم دیا، ہم نے ٹنل فارمنگ دی ہے۔ ٹنل فارمنگ اتنے میں آپ ایک ٹینکی سے پورا 10 ایکڑ کا جو ہے آپ فصل۔ چلیں بجٹ پہ آگے بھی گفتگو کو جاری رکھتے ہیں، آپ کے ساتھ ذرا بدر کی طرف چلتے ہیں۔ تاجر ہمارے وہ کہ زیادہ تر ریلیٹ تو وفاقی بجٹ سے کرتے ہیں، لیکن بلوچستان میں چونکہ وفاقی بجٹ کے جو دیگر چیزیں ہیں، بہت سے معاملات صوبائی بجٹ سے بھی، خاص کر فوڈ کے حوالے سے بھی آپ گہری نگاہ رکھتے ہیں فلورنل سے۔ تاجر کتنے مطمئن ہیں؟ کچھ ٹیکس ویکس پروونشل، جان صاحب ہمیشہ کہتے ہیں کہ ہم نے اپنا ریونیو بڑھانا ہے، بینگ اے ٹریڈر آپ اسے کیسے دیکھتے ہیں؟ بہت شکریہ شاہد صاحب۔ سب سے پہلے تو میں پی ٹی وی کی مینجمنٹ کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ کوئٹہ سے واپس نیشنل ٹی وی پہ ان کا جو ٹائم ہے اس کو مزید وسعت پہ لینا چاہیے، اس کے بعد بھی مبارکباد دیتا ہوں، امید کرتا ہوں مستقبل میں بلوچستان کو نیشنل ٹی وی پہ مزید بھی وقت ملے گا انشاءاللہ۔ جہاں تک آپ کی سوال ہے کہ موجودہ بجٹ کو اگر ہم دیکھتے ہیں، جو اعداد و شمار آپ نے بیان کیے کہ جو پرانی اسکیمات چل رہی ہیں ان کے لیے 112 ارب روپے رکھے ہیں، جو نئی اسکیمات ہیں ان کے لیے انہوں نے تقریباً کوئی 93 ارب روپے رکھے ہیں۔ اب جہاں پر ہم روڈ کی ہمارے پاس جو روڈ کا مسئلہ ہے، اگر اس کی طرف ہم جاتے ہیں تو اس پہ ہمیں کوئی خاطر خواہ اس میں کوئی حوصلہ افزا چیز نظر نہیں آ رہا ہے، اس کے بجائے کہ اس بجٹ میں 3.9 ارب روپے جو روڈ میں آپ کے پاس جو روڈ پہ جو ایمرجنسی رسپانس سینٹر بنے ہوئے، اب اس کے لیے بن رہے پریکاشنز پہ تو ہم جا رہے ہیں، لیکن یہ پریکاشنز کیوں ہم لے رہے ہیں؟ بلوچستان میں سب سے بڑی تشنگی ہے، اس کی طرف ہم نہیں جا رہے ہیں۔ نہیں، لیکن اس بار دیکھیں سب سے بڑا ہمارا مطالبہ جو کراچی کوئٹہ کا ہمیشہ ہم کرتے رہے، اس بار فیڈرل گورنمنٹ نے اسے رکھا بھی ہے اور اس کے لیے باقاعدہ عملی کام کا آغاز ہے۔ شاید صاحب میں اس پہ میری اپنی ایک سوچ ہے، فیڈرل گورنمنٹ نے جب وفاقی بجٹ پیش کیا گیا تو بلوچستان کے لیے 601 ارب روپے انہوں نے کہا کہ جنوبی بلوچستان کی ترقی کے لیے 601 ارب روپے ہمیں رکھے ہیں۔ اب 601 ارب روپے کے جب ہم دیکھتے ہیں، لیکن ساتھ اس میں یہ کہا ہے کہ اس سال 20 ارب روپے دیے جائیں گے۔ اب جو 601 ارب روپے ایک بہت بڑا اماؤنٹ ہے، اب اس 601 ارب روپے میں جن پروجیکٹس کو آپ نے ایڈریس کرنا ہے، اگر آپ اس کے جو فنڈز لوکیٹ کر رہے ہو، اس فنڈز کی اور فنڈز اور ایئرز کو دیکھتے اور انفلیشن کو دیکھتے ہوئے میرا کبھی نہیں خیال کہ یہ کبھی بھی خواب آپ کی اس کی تعبیر نظر آئے گی۔
اب خزدار کچلاٹ یہ پہلا انہوں نے سٹارٹ کرنا ہے. اس کے لیے وفاقی گورنمنٹ نے 3 ارب روپے رکھے ہیں. اب جس پروجیکٹ کا اس کا ورک 83 ارب روپے ہے. اب اس گورنمنٹ کے پاس رہتے ہیں 2 سال, اگر یہ پورا کرتے ہیں. اب اس 2 سال میں آپ نے جیسے کہا کہ کون سے فلیگ شپ وہ ہوں گے. اب فلیگ شپ اگر صرف آپ کے پاس وہ تختی ہو جس پہ آپ نے افتتاح کیا ہو تو اس کو تو آپ فلیگ شپ نہیں کہہ سکتے. فلیگ شپ وہ ہوتا ہے کہ آپ ڈیلیور کرو, لوگ اس کو اویل کریں. جیسے پرانے گورنمنٹ میں سب سے پہلے عمر خان صاحب رہتے ہیں جن زراعت پہ اس کی بہت ایسی بات ہے. 25 لاکھ لوگ اسی بجٹ میں انہوں نے مینشن کیا ہے کہ جو زراعت سے بالواسطہ اور بلا واسطہ اس سے منسلک ہے. اب چونکہ آپ اس چیز کو بھی ایڈریس کرتے ہو, دوسری طرف انہوں نے لکھا ہے کہ 60% آبادی ہماری ینگسٹرز کی ہے. اب جو ایکسٹرا کیریکولر میں جب آپ جاتے ہو کہ آپ کے پاس آپ نیو جنریشن کو کس طرح انگیج کرتے ہو, کس طرح پازیٹیوٹی کی طرف لے کے جاتے ہو, ان کے لیے اب ضرورت سے زیادہ اس مستقبل کا اسٹرکچرنگ بھی ضروری ہے کہ اس پہ آپ کتنا کام کر رہے ہو. اس میں کیا آپ کے پاس ووکیشنل ٹریننگ سینٹرز کتنے بن رہے ہیں, آپ کے پاس اگر لیبر آپ پروڈیوس کر رہے ہو تو وہ لیبر صرف وہ لیبر ہے یا اسکل لیبر ہے. آپ اسکل لیبر کتنا ارن کرتی ہے, یہ چیزیں آپ دیکھنے ہو. سب سے بڑھ کر 5800 جابس اس گورنمنٹ کو خوشائند ہے کہ اس نئے بجٹ میں انہوں نے یہ کہا ہے کہ 5800 جابس ہم دیں گے. لیکن ساتھ ساتھ اگر میں پرائیویٹ سیکٹر کی بات کروں, پبلک پرائیویٹ جو پارٹنرشپ ہے جو حکومت زور دے رہی ہے اس پہ اگر آپ دیکھیں تو انہوں نے اس میں لکھا ہے کہ ہم وفاق کے تجربات سے استفادہ حاصل کرتے ہوئے مستقبل کی لائحہ عمل تیار کر رہے ہیں. ان فیوچر آن گراؤنڈ ول بی نتھنگ. ابھی تک کچھ نہیں ہے. ٹھیک ہے, 1 منٹ آپ کو یہاں پہ روکتا ہوں. آپ نے جو باتیں کی ہیں ذرا رشید کو بھی گفتگو میں جوڑنے کی کوشش کرتے ہیں. رشید زمرد صاحب نے جو باتیں کی, بدر نے جو باتیں کی, آپ ان ساری چیزوں پہ نظر رکھتے. تیسرا بجٹ ہے اتحادی حکومت کا, صوبائی حکومت کا, کیسے دیکھتے ہیں اسے؟ دیکھیں, اگر اوورآل دیکھیں ہر حکومت, زمرد صاحب نے خود کہا کہ میں 3 حکومت میں رہا ہوں, تو میرے خیال میں اس سے پہلے بھی زمرد صاحب نے تعریف کی ہوگی, اس کی مخالفت نہیں کی ہوگی شاید. تو ظاہر ایک حکومت میں جو شخص رہتا ہے تو ظاہر اپنی حکومت کی تعریف کرے گا. لیکن جہاں تک مجھے سمجھ آتی ہے کہ ایجوکیشن پہ انہوں نے آپ میرے خیال میں 71 ارب روپے جو ہے کرتے ہیں. اس سے پہلے بھی یہی کہا گیا تھا. 1 منٹ آپ کی طرف تھوڑا سا ہمیں آڈیو کا ایشو آ رہا ہے, ذرا 1 منٹ آڈیو کا ایشو ریزالو کر کے دوبارہ آپ سے بات کرتے ہیں. زمرد صاحب, بدر بھائی نے جو باتیں کی اور رشید صاحب نے جو باتیں ابتدا لی, کیونکہ وہ ابھی ذرا ٹیکنیکل کچھ فالٹ ہو گیا, اس کو چیک کر رہے ہیں. آپ کے خیال میں ایک چیز بتا دوں, آپ کے خیال میں دونوں کی رائے درست ہے یا آپ سمجھتے ہیں کہ وہ کہیں پہ تصحیح کریں؟ میں نے پچھلے بجٹ کی بھی تعریف کی, بالکل, اس سے پہلے کی بھی, بالکل. پھر موازنہ کرتا ہوں کہ اس میں کون سا بہتر تھا. بالکل میرے لیے جو بہتر نظر آئے گا میں ایک ہی بہتر ہے, وہ یہی ہے. ابھی شاید اگلے سال اس سے بھی بہتر ہے. اگر کچھ مطلب ہے تو میں آپ کو وہی اس میگا پروجیکٹ کو دیکھنا ہے جس سے ہم اپنی تعلیم کو بہتر کر سکیں, جس سے ہم صحت کے. ایک شارٹ پریسائز سوال کرتا ہوں آپ سے کہ تعلیم, صحت, آپ کے ایسے کون سے منصوبے ہوں گے جنہیں آپ کم از کم اپنے 5 سالہ دور میں مکمل کریں گے؟ 2 سے 3 بڑے پروجیکٹ. پہلے جو تعلیم اور صحت کی مثال دیں. پہلے میں آپ کو بتا دوں, ہمارا ایک نواز کلینک ہاسپٹل بن رہا ہے, 50 بیڈ ہاسپٹل. ٹراما سینٹر بن رہے, قلعہ عبداللہ میں 50 بیڈ ہاسپٹل بن رہے, اس طرح تربت, خران, مختلف ایریا. BRC کالج, بلوچستان ریزیڈینشل کالج تقریباً 5 سے 6 ہمارے پچھلے گورنمنٹ کے آ رہے ہیں. ہر ڈسٹرکٹ میں گرلس کالج بن رہے ہیں. ابھی اس دفعہ پھر کیڈیٹ کالجز, یہ تو ابھی میں خود جو ہمارے کام شروع ہے, جو انگوئنگ اسکیمات ہے نئے میں ہم نے رکھے. دیکھو یہ چیزیں ہیں, یہ مستقبل ہے ہماری, بچوں کے مستقبل ہے, جس کو ہم بہتر سے بہتر مطلب ایک زندگی دے سکتے ہیں. تعلیم کے بغیر تو زندگی مفلوج ہے. اچھا, ایک سوال یہاں آپ سے پوچھنا چاہوں گا, جو میں دیکھ رہا تھا بجٹ کے ڈاکیومنٹ کو, اس کے اعداد و شمار کو, اور اس کے جو بائفرکیٹ کیا گیا جس طریقے سے, مجھے ٹھیک لگا. وہ کہ بدر بھائی نے بہت اس پہ ایک جیسے کہتے ہیں پیرائے میں رہتے ہوئے اپنے وہ تنقیدی وہ کیا. ہم کہتے ہیں کہ لائیو اسٹاک ہمارا سب سے بڑا ہے, ہم کہتے ہیں کہ فشریز ہمارا سب سے امپورٹنٹ ہے, لیکن مجھے لگتا ہے کہ سمت کا تعین اس وقت ہوتا ہے جب آپ کے روڈز بنتے ہیں, کنیکٹیوٹی ہوتی ہے. موجودہ صوبائی حکومت کا جو فوکس مجھے لگا ہے, ڈیم, پانی, روڈ, اس کے علاوہ ایجوکیشن, ہیلتھ, یہ بڑی چیزیں ہیں. آپ کے خیال میں کتنے اضلاع کو اور ڈویژنز کو ہم ان 5 سالوں میں کنیکٹ کر پائیں گے, اور کتنی جو ہمارا ایجوکیشن کا ریشو ہے وہ بہتر ہو پائے گا؟
देखो पहले तो सब देखो हमने जो फेडरल जिस तरह फेडरल एसडीपी की बात की प्रोविंशियल पे हमारे और जो कम एलोकेशन को बजट में हाईलाइट किया उसको आप लोग कैसे एड्रेस देखो करेंगे? मैं एड्रेस इस तरह आपको कहता हूँ, देखो बजट साहब ने तो ये भी बात की कि 5 साल का प्रोग्राम, मेरे साथ 2-3 प्रोग्राम एग्रीकल्चर में, जैसे फॉर एग्जाम्पल कि मेरा नेशनल प्रोग्राम है 5 साल के लिए, सही, ठीक है, 14 अरब रुपए, 14 अरब से बलूचिस्तान के लिए 3-3 अरब मिल रहे हैं, तो 5 अरब का ये मकसद तो नहीं कि मैं जाऊंगा तो प्रोजेक्ट खत्म हो जाए, वो तो चलता रहेगा। अगर कोई बंद करेगा तो उनका गलती होगी, गलत। मैं रोड बना रहा हूँ कराची से, अभी दोहराया हुआ इनसे, योग बन रहा है, ज़ियारत बन रही है, धरनाई बन रही है, इस तरह बुरे चीजें। लेकिन बदर भाई का ये सवाल है कि एलोकेशन कम है, इस लोकेशन तो आपको गौर मुकम्मल लोकेशन एक साल में नहीं मिल सकती है, जितना काम हो सकता है उतना लोकेशन मिलता है। मैं एक कॉलेज में मैंने बनाया, अभी मैंने जो लोकेशन किया, अभी मैंने सिलेंडर किए उस पे थे, वो खर्च नहीं हो रहे थे, 15 करोड़ उस पर खर्च नहीं हो रहे थे, मतलब 20 करोड़ नहीं खत्म हो, वो 2 साल के में बन सकता है, 3 साल में बन सकता है, 1 साल में अगर आप उनको पूरी एलोकेशन देंगे वो नहीं बन सकता। हम छोटे छोटे प्रोजेक्ट रखते हैं, उसको मुकम्मल एलोकेशन देते हैं, जिस तरह 5 करोड़ का एक रोड है हमने 5 करोड़ दे दिया, जिस तरह 10 करोड़ का तो 10 करोड़ में भी बन सकते हैं, लेकिन 1 अरब रुपए का जो एक रोड होता है वो 1 साल में मुकम्मल नहीं हो सकता है। अच्छा, अपोजिशन जो इल्जामात आप लोगों पे लगाती है कि आप लोग गैर मुंतखब लोगों को भी फंड्स नवाज रहे हैं, अपोजिशन को आप लोगों ने शेयर नहीं किया, आपसे ये सवाल इसलिए कर रहा हूँ कि आप जो पोजीशन अपोजिशन और इस मौजूदा अपोजिशन का फर्क। मैं सिर्फ आपको एक चीज बताऊं, हमारे बलूचिस्तान एक ट्राइबल सेटअप के तहत हम यहाँ चलाते हैं, हमारे एक रिवायत होती है, बिल्कुल एक जमहूरी और एक आईनी और एक कबायली रिवायत होती है। हम इस हमारे असेंबली की एक अपनी खूबसूरती होती थी कि हम एक दूसरे का इज्जत और बुलडोज नहीं, आज तो बुलडोज क्या हुआ, मैं तो अफसोस क्या कहूँ, मैंने कहा जिंदगी में मैंने बलूचिस्तान में 15 साल में, जिंदगी तो छोड़ दो, मैंने 15 साल में इस तरह मैं भी 5 साल रहा हूँ, यही लोग गवर्नमेंट में बैठे हुए थे, हमें भी नहीं देते थे। बजट बनाना गवर्नमेंट का काम है। मैं आपको बताऊं, मेरे साथ एक ही हल्का है, मैं अपने हल्के का एक ही, आज इस बजट में मैं आपको सिर्फ इस साल के बजट में बताता हूँ, गुलिस्तान अपोजिशन का हल्का है, जमनत से ताल्लुक है, वहाँ पे एक कॉलेज बन रहा है अभी इस न्यू बजट में, वहाँ पे स्टेडियम्स बन रहे हैं, वहाँ पे रोड्स हैं, वहाँ पे वाटर सप्लाई है, मेरे हल्के के बराबर फंड उनको मिला है। तो बाकी ये लोग क्या कहते हैं, इन लोगों का डिमांड ये था कि ये मेरे मुताबिक जब टेंडर होगा तो उसका टेंडर भी मैं करूंगा। बाकी आप खुद समझो, मैं इल्जामात नहीं लगाता हूँ, मेरे उसके गांव में 8 किलोमीटर रोड बन रहा है, मेरे गांव में नहीं बना। तख्ती लगने का झगड़ा है, तख्ती लगने का, तख्ती तो हमने भी नहीं लगाया, मतलब एक मिसाल कह रहा हूँ, बहुत तख्ती से भी आप आगे भी क्या कह रहे हैं। ठीक है बदर भाई, जबरक भाई ने जो बातें की कि जितनी एलोकेशन होती है, जितनी जरूरत होती है उतना ही किया जाता है सूरत-ए-हाल को देखकर, आपने जो बातें की वो अपनी जगह पे बिल्कुल ठीक है। फूड के हवाले से हम बात करते हैं, ग्रीन बेल्ट हमारा इस वक्त जो सूरत-ए-हाल है, बजट में जो पानी को फोकस किया गया है, छोटे डैम्स को फोकस किया गया, मेरे ख्याल इसके इफेक्ट्स तो नजर आएंगे। एग्जैक्ट 48 डैम्स इन्होंने इसमें एड्रेस किए हैं कि 48 नए डैम्स बनेंगे। और कोयटा की अगर हम बात करते हैं, उन्होंने शॉर्ट टर्म, मिड टर्म और लॉन्ग टर्म्स की पॉलिसीज की बात की है। अगर आप उन पॉलिसीज को देखते हो, जैसे इससे पिछली गवर्नमेंट जो गई है, कोयटा में ट्रैक्टर्स के जरिए जो सबसे बड़ा पानी के पीने का मसला है जो आज भी लोगों को दरपेश है, उसमें कोई 1.5 अरब रुपए वासा को तो मुख्तलिफ मद दिए गए हैं, लेकिन अगर आप उसको मुस्तकिल इसके हल की तरफ जाते हैं, एक तरफ गवर्नमेंट ये कहती है कि वाटर लेवल नीचे जा रहा है, हमारे मुश्किलात बढ़ते जा रहे हैं, दूसरी तरफ अगर हम उसके एक सस्टेनेबल, जिसको आप कह सकते हैं एसडीजी, जिस पे आजकल दुनिया सस्टेनेबल गोल्स की तरफ अगर आप जाते हो, सोशल डेवलपमेंट गोल, सस्टेनेबिलिटी की तरफ हम आज भी उसका हमारा सिंध खास तौर पर कोयटा शहर के हवाले से मैं कह रहा हूँ, जिस तरह अजमरक साहब का डोमेन है ज़रात, अब उसमें उन्होंने कहा कि 29,000 को हमारे पास जो है ट्यूबवेल्स है, अब 29,000 ट्यूबवेल्स के इन्होंने कहा जिसमें 30% प्रोविंशियल उसमें होगा, 70 वो सोलर पे जाएंगे, तो एक बड़ा अच्छा इनिशिएटिव है। ये डैम जब बनेंगे तो तब जाके सोलर उस जमीन के वाटर लेवल को कवर करते हुए उसको फायदा देगा। अब साथ में जब हम एग्जिस्टिंग 25 लाख लोग ज़राअत से वाबस्ता है, जब आप जाते हो अपना वावडा के पास, जब लोग उसे गिला करते हैं कि बिजली क्यों 3 घंटे फ्लक्चुएशन है, उसमें आप गैर जरूरी तौर पर लोड शेडिंग, तो वो कहते हैं प्रोविंशियल और वफाकी गवर्नमेंट 1 रुपया में नहीं देती। आज भी बल्कि 15 दिन पहले मैं चीफ एग्जीक्यूटिव के समय मिला हूँ, उन्होंने कहा कि हमारे फंड रिलीज कराएं ताकि हम बिजली का
उस सिलसिला से ही कराएं। अब आपके पास एक है कि प्रेजेंट में क्या है, एक तो शायर का ख्याल है, लेकिन ख्याल हमेशा बड़ा बिल्कुल ठीक है। खूबसूरत भाई होता है। एक चीज आपसे ये करना चाहूंगा कि जैसे जमरत भाई ने एक बहुत अच्छी बात की कि पिछले भी बहुत अच्छे बजट होते होंगे, कंपैरेटिवली ये बजट उन्हें बेहतर लगता है बीइंग अ लेजिस्लेटर। आपके ख्याल में माजी के मुकाबले में जैसे हम मिसालें देखते हैं कि आखिरी वक्त पे एक चिट पे एक स्कीम डाल दी जाती थी, वो स्कीम फिजिबल थी नहीं थी, जरूरत थी नहीं थी, वो डिबेट बाद में होती थी, लेकिन एटलीस्ट हमें ये क्रेडिट देना होगा कि इस हुकूमत ने बहुत से मामलात में जो सिंध का तयन पिछले 60-70 सालों में नहीं हुआ अब कर लिया है। इसमें बहुत सारी चीजें को हेल्थ पे जिस तरह का काम हो रहा है, ये एक इज्तिमाई चीजें हैं जो बन रही है। रोड सेक्टर जिसको मैंने कहा इसकी निशानी में कर रहा हूँ कि चाहे वो पाक हो चाहे आप कह रहे हैं एलोकेशन बढ़ानी है, इसकी लोकेशन ताकि आपके काम की जो रफ्तार हो कम से कम इस गवर्नमेंट के बिहाफ पे वो चीजें हों कि ये माइलस्टोन इन्होंने अचीव किए हैं। बिल्कुल। अब जो चीज सिर्फ आपके एक पेपर पे आ जाए, अब ये जो आपके पास जो अला चले, अगर आप 601 अरब रुपए और 20 अरब रुपए का अंदाजा लगाते हो तो इस दरमियान बहुत बड़ा फर्क है। अब कराची के लिए उन्होंने 750 अरब रुपए का पैकेज दिया, लेकिन 100 अरब रुपए साल में रखे, तो कुछ समझ आता है कि कोई चलो अगले साल शायद 200 अरब दे दें। हमारे जो कंपेरिजन है, जो डिफरेंस है, वो बहुत बड़ा ज्यादा है, और पिछले साल हम 200 अरब रुपए वापस करते हैं। चले अब ये चीज थोड़ी देर बाद इन चीजों पर थोड़ी देर बाद जमरत भाई की तरफ आते हैं। जरा रशीद को दोबारा गुफ्तगू में शरीक करने की कोशिश करूंगा। रशीद, अब मामला आपके सामने बहुत हद तक खुल चुका है, मेरा ख्याल अब आप बेहतर तजवीज़ करते हैं। मेरे ख्याल में मुझे थोड़ा वक्त ज्यादा दें क्योंकि मेरा कोशिश होगी लेकिन इतना ज्यादा नहीं। देखिए मेरे ख्याल में जिस तरह के बजट साहब ने बात की उसमें आप देखेंगे गवादर का जैसे ही हुकूमत आई थी उन्होंने कहा कि गवादर मास्टर प्लान है, उसका पानी का इशू है, फिशरीज को हमें किस तरह रिजर्व करना है, कोल्ड स्टोरेज बनाने हैं। बात तो जैसे बजट साहब ने कही तो वो जो बड़ी अच्छी कही जा रही थी, लेकिन उसमें इस तरह का इकदाम नहीं उठाया गया जो आज उसका रिजल्ट हमें समझ आती तो हम ये समझने में हमें आसानी होती कि इस बजट में आगे और ज्यादा बेहतरी हो सकती है। देखिए आपका मकरान बेल्ट है, वहाँ पे मेरे ख्याल में आपके इस रीजन में सबसे ज्यादा खजूर पैदा होती है। सही। ईरान से आपके अफगानिस्तान तो ऐसी नहीं है, आपके जितने भी गर्म इलाके वहाँ से उसके लिए मतलब इन 3 सालों में इवन के डॉक्टर मालिक साहब की जब हुकूमत थी तब भी नहीं थी, आज भी नहीं है। नहीं, यहाँ आपकी तस्दीक करूंगा, तुर्बत वाला ऑपरेशनल हो चुका है कम्प्लीटली। मैं उस पे आता हूँ, उसको मैं भी गया हूँ, मैं उस पे भी आता हूँ। अभी 2 बन रहे, अभी तुर्की से उनका पूरा जिस लिमिटेड उसमें आपने फूड स्टोरेज की जो लिमिटेड आप मतलब बात करते हैं वो मैंने भी देखा है। अभी आप देखें ईरान है आपका, ईरान से आपको लस्सी भी आता है, सही, आपको खजूर भी आता है, सही, आपको अशिया खुर्दनी से लेकर कपड़े धोने तक के डिटर्जेंट तक आपके पास आता है। आप मुझे बताएं ईरान से ज्यादा आप खजूर पैदा कर रहे हैं। आपको बजट पे बात कर रहे हैं, आप जो जरा बॉर्डर ट्रेड और दीगर तरफ नहीं उस पर नहीं जा रहा, बॉर्डर ट्रेड को नहीं जा रहा, प्रोविंशियल बजट पे बॉर्डर ट्रेड को नहीं जा रहा। मैं आपको प्रोविंशियल बजट कैसा है, ये 2 प्रोसेसिंग मैं आपको मिसाल दे रहा हूँ। मैं कहता हूँ ईरान से ज्यादा खजूर पैदा होती है बलूचिस्तान में, होती है, ठीक है ना। जो आप बात कर रहे हैं देखिए ये अभी से नहीं, जब से मेरे ख्याल में ये 10-12 साल से जो भी हुकूमत आती है वो यही कहता है कि जी देखिए आप जब तक अपना रेवेन्यू आप कैसे बढ़ाएंगे, आपके तो रिसोर्सेज यही है ना, सही, जब तक आप इसका एक्सपोर्ट नहीं करोगे। लेकिन गवर्नमेंट ये क्लेम करती है कि उन्होंने BRA जो बलूचिस्तान रेवेन्यू अथॉरिटी है उसके कयाम के बाद सबसे ज्यादा रेवेन्यू इस बार हासिल किया है। देखिए जो चीजें माजी में नहीं थी हम मानते हैं, लेकिन हमें ये भी तो मानना होगा कि चलें मौजूदा दौर में जो लेजिस्लेशन हो रही है, चाहे वो BPEPRA है, चाहे रेवेन्यू अथॉरिटी है, चाहे फूड अथॉरिटी। अच्छा, रेवेन्यू किस मद में बढ़े? देखिए मद अभी गवर्नमेंट ने हमें मजीद बतानी है ना, देखिए बजट में क्लेम इसी में मैं आता हूँ किस में मद में बड़ी है तो वो गवर्नमेंट को बतानी चाहिए। आपका लाइव स्टॉक एक टाइम पे आपको ये बहुत बड़ा रिन्यूअल देता था, आज लाइव स्टॉक जो है आप पे डिपेंड है, जब तक आप उसके मुलाजिम को तनख्वाह नहीं दोगे वो नहीं चला सकते। इस तरह तो बलूचिस्तान में सिर्फ एक एक्साइज का महकमा है जो अपने एक्सपेंसेस पूरे कर रहा है, उसके अलावा कोई रिसोर्सेज तो रिसोर्सेज की बात देखिए, आप रिसोर्सेज आप कहते हैं ना लाइव स्टॉक, लेकिन फिर मैं अपने प्रायोरिटी क्या है, आपको कोई बेहतरी नजर आ रही है ना? मुझे मैं इसलिए कह रहा हूँ कि आपका पहले तो आपका प्रायोरिटी होना चाहिए ना। आप हमेशा कहते हैं एजुकेशन, हेल्थ, एग्रीकल्चर, लाइव स्टॉक हमारी प्रायोरिटी है, हमेशा कहते हैं। तो 4थे नंबर पे आप वो तो मजबूरी है
ٹھیک ہے نا, امن و امان ہوگا تو یہ سب کچھ ٹھیک ہے. ایک 4 پرائرٹی آپ نے رکھے ہیں نا, آپ کیا گول آپ نے اچیو کیے ہیں؟ آپ تو پچھلے سال سے اس سال آپ مجھے بتائیں کہ جی لائف اسٹاک میں یہاں پھر 1 منٹ آپ رک جائیں زمرد بھائی, بات انہوں نے کی ہے, گول کیا کی آپ؟ میں آپ کو ایک چیز بتا دوں, کھجور سب سے بہترین کھجور ملتا ہے پنجگور سے لے کے مکران بیلٹ میں جو بالکل صحیح. ہمارے کھجور سندھ جاتے ہیں, سندھ اپنے نام پہ ان کی پروسیسنگ کرتا ہے, پیکیجز کرتے ہیں, سب پیکنگ کر کے اس کو بیچتے ہیں. اس دفعہ ہم نے 3 پروسیسنگ پلانٹ, گریڈنگ پلانٹ ڈیٹ کا, میں ترکی گیا, وہاں پہ اس کمپنی سے لا کے ابھی پہنچ رہا ہے, پنجگور میں لگ رہا ہے, ایک سربت میں ہو گیا, ایک دوسرا جو ہے پہلے وہ بھی شروع ہو رہا ہے. اب یہاں پہ ہم نے ایپل پروسیسنگ اینڈ گریڈنگ پلانٹ ابھی یہ اس علاقے میں لگا رہے ہیں, یہ ابھی یہاں پہ کوٹے جاتے جو ایپل ملتا ہے جن علاقوں میں ابھی 5 کولڈ اسٹوریج 1000 ٹن کے بن رہے ہیں. صحیح. قلعہ سیف اللہ, صحیح, پشین, صحیح, قلعہ عبداللہ, صحیح, کلات, صحیح, چاغی, صحیح, 5. ابھی میں یہ چیزیں جو ہے یہ کوئی وہ نہیں, مارکیٹنگ انفراسٹرکچر کو ہم بڑھا رہے ہیں, ایگریکلچر ہر جگہ پہ ہم مارکیٹ بنا, کیونکہ ہمارے چھوٹے چھوٹے اور غریب زمیندار باہر کے جو آتے ہیں وہ لے کے ریزرو کرنے کے لیے نہیں, ہم نے کولڈ اسٹوریج مارکیٹ بنا کے دیا, وہی پرائس جو کراچی یا لاہور میں ان کو مل رہا ہے وہی پرائس ان کو اسی مارکیٹ میں, مطلب آپ جو مڈل مین کا رول ہے اسے کم کر رہے ہیں, وہی کر رہے ہیں. دیکھ لیں یہ چیزیں جو ہے یہ اس پی ایس ڈی پی میں ابھی ہمارے پاس تو اتنے ریسورسز ہیں, ہمارے 1.5 ارب کا ہمارا ڈیولپمنٹ ہے, پنجاب کا 1500-2000 ارب کا وہ بنتا ہے, وہاں کے 1500 ارب بنتے ہیں, کسی کا کتنا بن رہا ہے, میں نے تو کچھ بھی ہے نہیں ہمارے پاس اس بلوچستان میں ریسورسز میں. میں اسی لیے ان کا ہم لوگ جب کبھی ایلوکیشن رکھتے ہیں تو وہ ہم دیکھ کے کرتے ہیں, اور میرے پاس اتنے میرے ایگریکلچر کے 25 بڑے پروجیکٹ رہ گئے کیونکہ ہمارے پاس پیسہ نہیں کر سکتے. ابھی ہم نے جو ہے یہ لائف اسٹاک میں بہتری کے لیے اینیمل ڈسپینسری یا ان کے جو مختلف جو سینٹرز ہوتے ہیں مختلف مستقل سے لے کے یہاں تک بن رہے ہیں. فشریز کے لیے ہم نے وہ فشرمین کے لیے وہی فیسلٹیز جو ہم دیتے ہیں وہ جو دوسری جگہ سندھ میں دے رہے ہیں وہ ہم نے دیے ہوئے ہیں. ابھی اس میں دے کیونکہ اس میں نے زیادہ شاید میں نے دیکھا نہیں فشریز جو میں نے دیکھا نہیں اس کی پوری تفصیل, لیکن میں ایگریکلچر میں آپ کو وہ پروجیکٹ بتا رہا ہوں جو آپ کے 40 سال میں کسی نے نہیں رکھے. چلیں ایک سوال آپ سے یہیں پہ کرتا ہوں, پھر بدر کی طرف بڑھوں گا. زمرد خان نے 3 سال ایگریکلچر منسٹری میں گزارے, 5 سال بعد ان کے پاس کون سا ایسا بڑا منصوبہ ہوگا, جیسے آپ نے زیتون کا ذکر کیا یا سیب کے پلانٹس کا, تو آپ کہیں گے کہ یہ میرا فلیگ شپ پروجیکٹ ہے, یہ میری حکومت کا فلیگ شپ پروجیکٹ؟ میں آپ کو سب سے پہلے زیتون اور زعفران, اوکے, زعفران کا بھی ابھی پستاشو, صحیح, ہم سیڈس جو ہے وہ پروسیسنگ جو ساری سیڈ کارپوریشن بنا رہے ہیں, صحیح, ہم بہترین سیڈ دے سکتے ہیں پورے پاکستان کو, سرٹیفائڈ سیڈ دے سکتے ہیں. ہم زیتون کے لاکھوں درخت لگائیں گے جو ہمارے زمیندار ان سے بہترین آمدن دے سکتے ہیں. ہم ٹنلز فارمنگ ہم نے ابھی اس دفعہ 35 کتنے تقریباً 60 کروڑ کے ہم ٹنلز لگا رہے ہیں. ہم ببلر سسٹم کو انٹروڈیوس کر رہے ہیں, ہم ڈرپ اریگیشن سسٹم جو ہائی ایفیشنسی پہ ہم اس کو بنانے کی کوشش کرتے ہیں. یہ چیزیں ہم زمینداروں کو, میں گرین ٹریکٹر دے رہا ہوں, میں ڈوزر دے رہا ہوں, میں وہ مشینیں لیزر لیولنگ یہ بھی ہم خرید رہے ہیں, مطلب 50% سبسڈیز ہے. ٹریکٹر کی ایک قیمت جو ہے کم از کم مجھے خوشی ہوئی کہ آپ نے 2 چیزیں ایسی سب سے بہترین یہ کہ اولیو جو ہمارا زیتون, اس کو ہم دیکھو ہمارے قلعہ سیف اللہ میں اتنے بڑے, آپ کو ایک بات میں کرتا ہوں پھر آپ, ہماری لوریلائی کی جو زیتون ہے جو آئل ہے, اٹلی کے ایک ڈاکٹر نے کہا کہ جب چیک کیا کہتا ہے یہ ورجن آئل ہمیں اٹالیا میں بھی اتنی بہترین آئل. ہم چاہتے ہیں کہ ہم ہر ڈسٹرکٹ کو جو ہے وہ فوکس کر دیں اور جس کا جو ریچ ہوگا جو پوٹینشیل ہے وہاں پہ کر لیں. ابھی مختلف اقسام ہم منگوا رہے ہیں زیتون کے, تو یہ ہم ان کو دے سکتے ہیں. روزگار واحد ایگریکلچر ڈپارٹمنٹ نے کووڈ-19 میں پچھلے سال واحد ہم نے روزگار دیا, دیہی علاقوں میں ہم نے دیا, باقی سارے بند پڑے تھے, ہم نے لوگوں کو زمیندار کو مزدور کو سب کو دیا. ٹھیک ہے بدر بھائی, ایک بار پھر آپ کی طرف آؤں گا. جو باتیں ہیں میں اپنے ایک ہی پوائنٹ پر ہوں, جو میرا پوائنٹ ہے ہو سکتا ہے اس سے آپ اور رشید ایگری نہیں کر رہے. مجھے ایسا لگتا ہے کہ ماضی کے مقابلے میں اب بہت سی چیزوں میں بہتری کے لیے سمت کا تعین ہو چکا ہے, کیونکہ جو بجٹ آپ کا بنتا ہے اس کے بننے کا جو طریقہ کار ہے کم از کم وہ اب ایڈاپٹ ہوا ہے. جیسے زمرد خان نے کہا کہ اس سے پہلے انہوں نے یہ پریکٹسز نہیں دیکھی,
پانی ہماری ضرورت ہے. جیسے آپ ہی نے بات کی کہ وہ سولر پہ جب شفٹ کر رہے ہیں ٹیوب ویلس کو, وہاں ڈیمز بنیں گے تو واٹر لیول اوپر آئے گا. پہلے اس طرح کی کوئی پلاننگ نہیں ہوتی تھی, تو ایٹ لیسٹ ہمیں اتنا کریڈٹ تو دینا ہوگا کہ ان 5 سالوں میں کچھ چیزوں کی ابتدا ہو جائے گی. انسان کو ہمیشہ اپنے ملک کے لیے آپٹیمسٹک رہنا چاہیے. اس کو ہم سوچ کے ساتھ بالکل اسی ملک میں رہتے ہیں, اسی میں جیتے ہیں. تنقید بھی بہتری کے لیے ہی کی جاتی ہے. اب جہاں آپ ان چیزوں کا ذکر کرتے ہو کہ یہ ڈیولپمنٹ سیکٹرز ہیں جو خوش آئند ہیں, اب جس طرح انہوں نے پتا بلوچستان منرل ایکسپلورنگ کمپنی جو ہے وہ بنا رہے ہیں, بیسٹ ہے. ریکوڈک پر کچھ اب اس کا پورٹ فولیو کیا ہوگا, بارڈر 13 مارکیٹس بن رہے ہیں, اس کو کیسے یوٹیلائز کریں گے, یہ چیز ہے. اسپیشل اکنامک زونز بلوچستان میں ہیں, اس کے لیے کتنے فنڈز رکھے گئے ہیں. اب جس چیز کی پر ایکڑ آپ کی جرمینیشن کتنی ہے, آپ کی پیداوار کتنی ہے, ریسرچ کیسے ہے, آپ کے پاس جو پانی ہے اس پانی میں زیادہ آپ کیسے لے سکتے ہو, یہ دنیا اب اس طرف جا رہی ہے, وہ بلوچستان کی ضرورت ہے. اگر ہم پھر آپ عام آدمی کی زندگی کی بات کرتے ہو, بلوچستان وفاقی گورنمنٹ کہتا ہے کہ 71% سے زیادہ غربت کی لکیر کے نیچے لوگ زندگی گزار رہے ہیں. اگر آپ کے ایفرٹس ہے تو ٹرکل ڈاؤن اس کے امپیکٹس ہونے چاہیے. عام آدمی کی زندگی اپلفٹ ہونی چاہیے تھی, یا تو گوادر سے ہونی چاہیے تھی, یا زراعت سے ہونی چاہیے تھی, یا لائف اسٹاک سے ہونی چاہیے, لیکن ہم وہاں اس گراہ پہ تنزلی کی طرف جا رہے ہیں. اب یہ چیز پنجاب گورنمنٹ 85 ارب روپے اپنے عوام کے لیے رکھ رہی ہے, صرف خوراک کے مد میں, آٹے کی مد میں, تاکہ ان کے سہولت بازاروں پر ان کو سستا آٹا کھلایا جا سکے. بلوچستان جیسے غریب صوبہ جہاں پر لوگ 2 ٹائم کی روٹی بمشکل ان کو میسر ہے, وفاقی گورنمنٹ 71 کہتی ہے, آزاد رائے 80% سے زیادہ غربت کا پریشانی کرتے ہیں. اب اگر ہم وفاق کا مانیں تو آپ کے پاس سبسڈیز کی مد میں عام آدمی کی خوراک کے لیے کتنے ہونے چاہیے. اس میں انہوں نے کوئی 1 ارب روپے ریوالونگ فنڈ فوڈ میں رکھا ہے, جس کا کوئی تعین نہیں ہے کہ گردشی ہو. اب وہ کہاں اس کو یوٹیلائز کر سکتے, اب اس کی یوٹیلائزیشن ہمیں معلوم نہیں, لیکن جس طریقے کے ساتھ وہ 85 ارب روپے رکھ رہے ہیں, اگر آپ پر ایک شخص ان کے ریسورسز اور ہمارے ریسورسز میں فرق ہے, ہمیں یہ ماننا ہے. میں ریسورسز کی آبادی کتنی ہے, پنجاب کی آبادی 12 کروڑ ہے. ہماری آبادی کتنی ہے, ہم چند کر میں 85 ارب 1 کروڑ کے لیے تو نہیں رکھ سکتا. میں بتا رہا ہوں 1 کروڑ 22 لاکھ ہماری آبادی ہے, ان کی آبادی ہے 12 کروڑ, ان کی 85 ہے, ہمارے 8.5 کروڑ تو ہونے چاہیے تھے, 8 کروڑ تو ہونے چاہیے. بالکل 5 کروڑ تو ہونے چاہیے تھے. آپ نے غربت کی ایک سوال آپ سے پوچھنا چاہوں گا, پنجاب میں غربت ایک چیز اور آپ سے پوچھنا چاہوں گا کہ حکومت جب کبھی بھی یہ بجٹ بنا رہی ہوتی ہے, ظفر خان نے کہا اس بار ماضی کے مقابلے میں بہت بہتر چیزیں تھیں, میں نے بھی فیل کی, تاجروں سے کبھی کنسلٹیٹو میٹنگز ہوتی ہیں کہ آپ کی تجاویز کیا ہے, آپ لوگ اپنا انپٹ دیتے ہیں, اس کا رزلٹ کبھی نظر آتا ہے؟ یہ تو یقیناً میں اگر وفاق کی بات کروں, زمرک صاحب کی طرف بعد میں آؤں گا. وفاق کی اگر میں بات کروں, کوئٹہ چیمبر آف کامرس کو میں نے چیئر کیا ہے, اسی طرح مختلف چیمبر جب آپ پوچھتے ہو تم سب کا, ایون فیڈریشن آف پاکستان چیمبر آف کامرس نے شروع میں اس کے سائلنٹ فیچرز پڑے بغیر جب انہوں نے اپنے اسٹیٹمنٹس دیے ہیں, اب جو ان کا اسٹیٹمنٹ آیا ہے کہ 70% ہمارے سوچ اور فکر سے برعکس بجٹ پیش کیا گیا ہے. وفاق کے بارے میں فیڈریشن آف پاکستان کے کلمات کے بارے میں اب جب پروونس کی بات آتے ہیں تو پروونس میں کسی نے بلوچستان میں انہوں نے اس کو کبھی پرائرٹی دیا نہیں کہ جو پبلک سیکٹر ہے اس میں اتنی سخت ہے کہ وہ ہم انپٹ دے سکیں. نہ کبھی انہوں نے سوال یہ کبھی کوئی کلیم نہیں کر سکتا کہ ہم نے فلاں شخص کو بلایا تھا تاکہ ہم سکے. میں نے آپ کو کہا کہ آپ کا اسکلڈ لیبر, اسپیشل اکنامک زون, آپ کے انڈسٹریل زونز, جب تک جس سوسائٹی میں آپ کا پرائیویٹ سیکٹر مضبوط نہیں ہوگا, جاب کریشن جب یہاں سے شروع ہوگی تو آپ کی غربت کی لکیر نیچے آئے گی, نہ کہ گورنمنٹ. بالکل ٹھیک ہے. رشید, ایک اور جگہ پہ آپ کو دوبارہ سے ایڈ کرتا ہوں کہ جو باتیں اب تک ہوئی ہیں, حکومت کی سمت کا تعین آپ ایگری نہیں کر رہے, اوور آل بجٹ پہ آپ کی بحیثیت صحافی جب آپ نے ساری چیزوں کو, تعلیم, روڈ, سب کو دیکھا, ایک عام سی رائے کیا ہے؟ حکومت کا دعویٰ ہے کہ یہ ایک عوامی بجٹ ہے, آپ سے کہاں دیکھتے ہیں؟ دیکھیے میں اور آپ بھی آتے ہیں نا, مطلب اس لیے میں نے آپ سے یہ سوال کیا کہ آپ اسے عوامی بجٹ سمجھتے ہیں. دیکھیں عوام کو کیا چاہیے, روڈ سڑکیں چاہیے, ان کو ہیلتھ چاہیے, ان کو ایجوکیشن چاہیے, ان کو روزگار چاہیے. یہ 3 چیزیں آپ عوام کو 4 چیزیں پرووائڈ کریں, عوام خوش ہے. ان 3 سیکٹرز میں دیکھیں میں
फिर वही कहूँगा कि पिछले 3 सालों में शायद अभी कोरोना का जो हुआ था मुश्किल दौर था एक साल में, जैसे रमज़ साहब ने कहा कि ज़राअत में हमने बहुत ज़्यादा जॉब क्रिएट किए थे, वो अपनी जगह। लेकिन आपके पास 2 बॉर्डर लगते हैं, सही, उस बॉर्डर को आपने डिक्लेयर कर लिया, दोनों मुल्क के साथ आपने कोई ऐसा एग्रीमेंट कर लिया। अगर ये आप कर लेते तब भी मैं कहता बॉर्डर एरिया में, आपको पता है सिर्फ मकरान बैट में 20 लाख लोग जो है बॉर्डर एरिया से जो है बॉर्डर ट्रेड से जिंदा है। आप जिस दिन बॉर्डर ट्रेड बंद करें उनकी अभी थोड़ा बहुत जो बंद किया है, आपको जो है चमन और मकरान का हाल देखें, वहाँ पे लोग खुदकुशियाँ कर रहे हैं। आवाम की जब आप बात करते हैं, नहीं लोग मरे, मैं वहाँ पे हुआ तो है, भूख की वजह से हुआ है ना। एक बात करें। दूसरा देखें, इसी हुकूमत ने कहा था कि हम रोड इंफ्रास्ट्रक्चर बड़ा काम करेंगे। पहले इन्होंने एक कहा था कि जी हम 2500 किलोमीटर जो है कंप्लीट किए हैं, 3000 किलोमीटर अब इस बजट में बना रहे हैं, वो कर लेंगे। पिछली गवर्नमेंट में उन्होंने कहा कि अभी हम 5500 करेंगे, नहीं 3000 का, पहले 2500 का कहा था। बिल्कुल 3000। उन्होंने कहा कि ये रोड इंफ्रास्ट्रक्चर कहाँ पे बनेगी, वहाँ पे जहाँ पे सेहती इलाके होंगे, जहाँ पे कम से कम और नहीं तो दूसरे सूबे को लोग वहाँ पे आ जाएं। तो आप मुझे बताएं कि बोलान के इस एक पुल के अलावा जहाँ पे अभी बना है पीर गैब में, इसके अलावा इस सेक्टर में क्या काम हुआ है? इसके अलावा इस सेक्टर में मुख्तलिफ काम मेरा ख्याल है जारी है, कोस्टल डेवलपमेंट। देखिए ना, आप मैं यही कहता हूँ, सिंपल बताऊँ, आपने सवाल किया तो मैं आकर इनको ले जाऊंगा पूरे बलूचिस्तान के दौरे मैं अपने इलाके में ले जाऊंगा, कितने रोड बने। बिल्कुल सही। कम्युनिकेशन सिस्टम इज फॉर द पीपल रमरुख साहब से मैं हो सकता है एग्री करूँ क्योंकि गाँव में 1-2 रोड बने होंगे, लेकिन मैं कहता हूँ जब आपने अपनी एक प्लान बनाई थी कि हमने सूबे के सियाहत को यहाँ हम शिफ्ट करेंगे, ये इसमें आप कामयाब हुए नहीं हुए। अगर किसी एक गांव से दूसरे का शॉर्ट सवाल अगर करूं कि आप इसे अवामी बजट के तौर पे देखते हैं, हाँ या नहीं? मैं समझता हूँ कि अवामी बजट नहीं है। आप इसे अवामी बजट नहीं समझते? उसकी आपकी राय में अवामी बजट कैसे होगा? आपके पास एक मिनट मैं आपको बताता हूँ अवामी बजट क्या होता है। जिस तरह के बदर साहब ने बात की, कोयटा में मुशर्रफ दौर से 2001 से जो है पानी के मंसूबे बनाए जा रहे हैं। बिल्कुल ठीक है। आज तक एक मंसूबा भी कामयाब नहीं हुआ। सही। पहले कहा गया जी हम मैं सिर्फ एक हुकूमत की बात नहीं करता हूँ, तब आप कह रहे हैं मैं समझता हूँ है, क्योंकि हमारे जितने भी आज के पार्लियामेंट में बैठे हुए लोग हैं वो किसी न किसी तरीके से हर दौर में रहे हैं। अगर अभी रमरुख साहब अगर मौलाना वासे पे अगर इल्जाम लगाएगा कहेंगे कि नहीं उसके दौर में नहीं, अपोजिशन में थे। ठीक है रशीद, आप इसे अवामी बजट नहीं मानते। बदर भाई आपकी तरफ आते हुए आपके ख्याल में एक सिमत का तयन हो गया, अगर 1 मिनट में आपसे पूछूं। मैं कहूँगा जो बलूचिस्तान की ख़ास तौर पे आम आदमी की ज़िंदगी को ऐसे उसके असरात उनको पहुँचने चाहिए। जैसे मुरक साहब ने कहा, अगर मैं एक शॉर्ट में आ जाऊँ, इन्होंने कहा कि ये क्रॉप्स हमारे पास हो, वैल्यू एडिशन की तरफ जाना चाहिए। आपका माल ऐसे खाम माल के तौर पर आपके मिनरल्स भी बिक रहे हैं, खाम माल के तौर पर आपका फ्रूट भी बिक रहे हैं, आपके वेजिटेबल भी बिक रहे हैं। वैल्यू एडिशन की तरफ और वफाक से एक्सपोर्ट पॉलिसी में अपना हिस्सा मांगे ताकि अपने लोगों को वैल्यू एडिशन की तरफ उनके मेहनत का उसका सिला मिल सके। चलें जमर खान 1 मिनट आपके पास। मैं 1 मिनट में आपको सिर्फ इतना बता दूं, हमने हेल्थ कार्ड, ठीक है, मैंने सोशल वेलफेयर के तहत स्कॉलरशिप, अभी मैंने 4 मरीजों का तयन आप कहते हैं हो चुका है। अब वो जो 5 का जो बजट होता है उसमें क्या होता है? सही, 5 है, हॉस्पिटल्स है, रोड है, पानी है, डैम्स है, सारी चीजें मौजूद है। आप आवाम को मुतमईन कर सकते? मैं कर सकूंगा। इसी बुनियाद पे, इसकी कारकर्दगी की बुनियाद पे हम दोबारा इंशाल्लाह 3 दफा इलेक्शन जीता है, फिर जीते। चले इंशाल्लाह, ये आपकी बात है। नाज़रीन, इस वक्त जो बजट पर हमने बहस की, एक चीज है, तमाम जो तनकीद होती है वो भी बेहतरी के लिए होती है। जमर खान पर उम्मीद है कि वो अपनी इस कारकर्दगी की बुनियाद पर वो भी और उनके इत्तेहादी भी दोबारा इलेक्शन जीतेंगे। 2021 और 22 का बजट कैसा रहा? हुकूमत का ये दावा है कि ये अवामी बजट है, इसके असरात क्या होंगे ये आने वाले 1 साल में पता चलेगा। लेकिन एक चीज हमें माननी होगी कि माजी के मुकाबले में बजट की तैयारी और अहदाफ को जिस तरीके से टारगेट किया गया है, जिस तरीके से अहदाफ मुकर्रर किए गए, उससे लगता है कि बेहतरी की उम्मीद है। कोयटा सेंटर से मुझे मेरे मेहमानों के साथ अगले हफ्ते तक इजाजत दीजिए। अल्लाह।